बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ जुम्मतुल मुबारक का वजीफा शेयर करूंगी जो कि बहुत ही मुजर्रिब और आसान है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। ये बहुत ही बाबरकत और आजमाया हुआ अमल है। आप इस अमल को लाजम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। आज मैं आपके साथ मियाँ बीवी में मोहब्बत का एक बहुत ही खास अमल शेयर करूंगी जिसके करने से इंशाअल्लाह मियाँ बीवी में जो नाराजगियां होंगी वो खत्म हो जाएंगी, तमाम परेशानियां उनकी खत्म हो जाएंगी, अज़दवाजी जिंदगी में जो उनके मसले मसाइल हैं वो खत्म हो जाएंगे, नफरतें खत्म हो जाएंगी और मोहब्बतें फिर से बहाल हो जाएंगी। ये बहुत ही आसान अमल है, पावरफुल अमल है, मुजर्रिब अमल है। इस अमल को वो लोग लाजम करें जिनकी आपस में बनती नहीं, उनकी आपस में अनबन नहीं बनती, बात बात पर वो झगड़ते हैं, लड़ाई झगड़ा करते हैं, तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें। अगर खामन बीवी से नाराज है तो बीवी ये अमल करे, अगर बीवी खामन से नाराज है तो खामन ये अमल करे। अमल बहुत ही आसान है, अल्लाह के नामों का अमल है, कुरानी अमल है और कुरानी वज़ाइफ, अल्लाह के नाम तो होते ही बहुत ताकतवर और पावरफुल हैं। तो आप इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। इस अमल के करने से, इस वजीफे के करने से सारी नफरतें खत्म हो जाएंगी। जो मियाँ बीवी आपस में एक दूसरे को बुलाना पसंद नहीं करते, एक दूसरे की तरफ देखना पसंद नहीं करते, अगर वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को करेंगे तो एक दूसरे के बिना एक पल भी नहीं रहेंगे, क्योंकि ये कुरानी अमल है, कुरानी वज़ाइफ है और कुरानी सूरतें तो होती ही बहुत ताकतवर और पावरफुल हैं। तो आप इस अमल को, इस वजीफे को पूरी नीयत, तवज्जो और यकीन से करें। इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा अल्लाह तुबारक व तआला आपके अज़दवाजी रिश्ते को हमेशा बहाल रखेगा। उसमें जितने भी गिले शिकवे हैं, परेशानियां हैं, मसले मसाइल हैं, वो सब खत्म हो जाएंगे और अल्लाह की रहमत से उनका रिश्ता फिर से बहाल होगा, उनकी मोहब्बतें फिर से बहाल होंगी और वो प्यार और मोहब्बत से जिंदगी बसर करेंगे। तो इस अमल को वो लोग जरूर करें जिन लोगों को इस अमल की, इस वजीफे की जरूरत है और अपने अज़दवाजी रिश्ते को खराब होने से बचाएं। बहुत ही आसान अमल है, तो आप इस अमल को खुद भी करें और तमाम जरूरतमंदों के साथ शेयर भी करें ताकि तमाम लोग इस वजीफे से मुस्तफीद हो और उनके रिश्ते बच सके, आपको और मुझे सवाब मिलता रहे। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें कि आपने इस अमल को, इस वजीफे को करना किस तरीके से है। आपने जुमातुल मुबारक वाले दिन जुमा की नमाज अदा करने के बाद उसी जगह बैठ जाना है या घर वापस आकर भी आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं, ये आपकी अपनी मर्जी है। आपने जुमा की नमाज अदा करने के बाद एक मर्तबा सूरतुल जुमा पढ़नी है। इसके अव्वल और आखिर आपने 11-11 मर्तबा या 21-21 मर्तबा दरूद इब्राहिमी लाजम पढ़ना है। जब आपने सूरतुल जुमा को पढ़ना शुरू करना है तो आपने अपने पास कोई मीठी चीज रख लेनी है, कोई बर्फी रख लेनी है या टॉफी, या आप चीनी भी रख सकते हैं, यानी कोई भी मीठी चीज आपने अपने पास रख लेनी है। जब आपने कोई मीठी चीज ले लेनी है तो उसे आपने अपने पास जाए नमाज पर रख लेना है, अपने सामने रख लेना है। 11 मर्तबा या 21 मर्तबा दरूद इब्राहिमी आपने शुरू में पढ़ना है, एक मर्तबा सूरतुल जुमा पढ़नी है, आखिर में फिर आपने उतनी मर्तबा दरूद पाक पढ़ना है जितनी मर्तबा आपने शुरू में दरूद पाक पढ़ा था और फिर आपने उस मीठी चीज पर फूंक मार देनी है। सूरतुल जुमा को मुकम्मल करने के बाद आपने 313 मर्तबा अल्लाह के 2 नामों का विर्द करना है। अल्लाह के ये 2 नाम क्या हैं और इन्हें पढ़ना कैसे है ये भी तवज्जो से सुन लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या वदूदु या मानियु, या वदूदु या मानियु। आपने अल्लाह के इन दोनों नामों को इकट्ठा पढ़कर एक तसव्वुर करना है और इसी तरतीब से, इसी तरीकाकार से आपने 313 मर्तबा अल्लाह के नामों को पढ़ के फिर मीठी चीज पर दम कर देना है। जिस चीज पर आपने सूरतुल जुमा पढ़ी थी उसी मीठी चीज पर आपने अल्लाह के
ناموں کو پڑھ کے بھی دم کر دینا ہے اور وہ چیز آپ نے آدھی خود کھانی ہے اور آدھی اپنے شوہر کو کھلا دینی ہے۔ اگر اس عمل کو خامن کر رہا ہے تو آدھی وہ خود کھا لے اور آدھی اپنی بیوی کو کھلا دے۔ اسی ترتیب سے، اسی طریقہ کار سے آپ نے 7 جمعہ تک اس وظیفے کو جاری رکھنا ہے۔ آپ نے اس عمل کو ہر جمعے کرنا ہے، مسلسل کرنا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی سے آپ نے خصوصی دعا کرنی ہے کہ مولا اس عمل کو میں نے خالص تیری رضا کے لیے کیا ہے۔ یا اللہ اپنی رحمت سے، اپنے فضل و کرم سے مولا ہمارے درمیان جتنے بھی ان بن ہے، جتنی بھی ناراضگیاں ہیں، جدائیاں ہیں، انہیں ختم کر دے اور ہمارے درمیان پیار و محبت قائم کر دے۔ اس طرح آپ نے اپنے لفظوں میں اللہ تبارک و تعالی سے خصوصی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا۔ عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے جمعۃ المبارک والے دن کرنا ہے۔ اس کے علاوہ جب آپ نے رات کو سونا ہے، اپنے بستر پر آپ نے جب لیٹنا ہے تو سونے سے پہلے آپ نے 21 مرتبہ اللہ کے دونوں ناموں کو پڑھنا ہے۔ یا ودودو یا مانیو، یہ 1 مرتبہ ہو گیا۔ یا ودودو یا مانیو، یہ 2 مرتبہ ہو گیا۔ اسی ترتیب سے آپ نے 21 مرتبہ اللہ کے دونوں ناموں کو پڑھنا ہے۔ اول آخر آپ نے 1 مرتبہ یا 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے اپنے لیے، اپنی محبت کے لیے، ناراضگی کو دور کرنے کے لیے، آپس میں بے پناہ محبت پیدا کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی سے دعا مانگنی ہے۔ اور اس عمل کو آپ نے مسلسل 21 دنوں تک کرنا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے آپس میں اتنی محبت پیدا ہو جائے گی کہ آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ بہت ہی آسان عمل ہے، چھوٹا سا عمل ہے۔ جو میں نے آپ کو سورۃ الجمعہ کا عمل بتایا ہے وہ آپ نے صرف جمعۃ المبارک والے دن ہی کرنا ہے، یعنی میٹھی چیز پر آپ نے جو دم کرنا ہے وہ آپ نے صرف جمعۃ المبارک والے دن ہی اس عمل کو کرنا ہے۔ اس کے علاوہ جب آپ نے رات کو سونا ہے، اپنے بستر پر جانا ہے تو اللہ کے دونوں ناموں کو پڑھ کے اللہ سے دعا مانگ کے آپ نے سو جانا ہے۔ انشاءاللہ کچھ دنوں میں آپ کی ناراضگی ختم ہو جائے گی، بے پناہ محبت قائم ہو جائے گی، اور ایسی محبت قائم ہوگی جو کبھی ختم ہی نہیں ہوگی۔ اور یاد رکھیں اس عمل کو میں نے جیسے بتایا ہے آپ نے ویسے ہی کرنا ہے۔ عمل کرنے کے دوران آپ نے اپنے مقصد کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے اور ساتھ ہی ساتھ آپ نے پنجگانہ نماز کی پابندی لازم کرنی ہے۔ اگر کسی مجبوری کے تحت نماز چھوٹ جائے تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن نماز کی پابندی آپ نے لازم کرنی ہے۔ بہت ہی آسان عمل ہے، چھوٹا سا عمل ہے، پاورفل عمل ہے، قرآنی عمل ہے۔ قرآنی وظائف اور اللہ کے ناموں کے وظیفے بہت ہی طاقتور ہوتے ہیں، پاورفل ہوتے ہیں اور کارآمد ہوتے ہیں۔ تو آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو خود بھی کریں، اپنے عزیز و کار، فیملی ممبرز، فرینڈز اور نیبرز کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ تو یہ تھی جمعۃ المبارک والے دن اللہ کے ناموں کا ورد کرنے اور قرآنی سورت کا ورد کرنے کی فضیلت و برکات، وظیفہ و فوائد جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔